खूबसूरत नज़म है, बाप के ताल्लुक से और बेटे के ताल्लुक से लिखी गई है। खुश जो शख्स होता है वो कुछ ना कुछ करना चाहता है। जिसको किसी चीज की अहमियत का पता होता है वो कुछ ना कुछ करता है। जो जोश से भरा होता है वो शख्स कुछ करना चाहता है। पलूस भी कहता है रूमे खात में, रूहानी जोश से भरे रहो और खुदावन की खिदमत करते रहो। जो शख्स कुछ करना नहीं चाहते इसका मतलब उसके अंदर जोश नहीं है, वो उस चीज के बारे में, उसकी वैल्यू के बारे में उसको अहमियत नहीं है। इसलिए किसने चर्च में कुछ किया है? किसी एक शख्स ने कोई कार्ड लगाया हो फादर डे के हवाले से, कोई आइडिया दिया हो फादर डे के हवाले से, कोई, इसका मतलब इस दिन की या उस शख्सियत की अहमियत कम है। अक्सर मैं चर्च में जाता, जो भी डे होता है लोगों ने बड़े अच्छे तरीके से उसको डेकोरेट किया होता है। मदर डे हो, फादर डे हो। एक चर्च में मैं गया, वो 3 उसके ना खाने थे, अलमारियां थी, तीनों को उन्होंने डिफरेंट तरीके से हाथ से चीजें बनाकर उनको डेकोरेट। कोलो वाला में मैं गया, मदर डे के हवाले से उन्होंने सेलिब्रेट किया और उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से बैकग्राउंड को हाथ से बनाकर कागजों से सेलिब्रेट किया। और ख्याली शाह पर उन्होंने फ्लैक्स बना के सामने लगाई है। कब कोई शख्स कुछ करता है जब उसके अंदर उस चीज की अहमियत होती है, वरना वो रूटीन के साथ चल रहा होता है, उसको उसकी अहमियत का कोई अंदाजा नहीं होता। इसे लिखा नज़म है, बाबा जानी करवट लेकर हल्की सी आवाज में बोले, बेटा कल क्या मंगल होगा। गर्दन मोड़े बिन मैं बोला, बाबा कल तो बुध का दिन है। गर्दन मोड़े बिन मैं बोला, बाबा कल तो बुध का दिन है। बाबा जानी सुन ना पाए, फिर से पूछा कल क्या दिन है। थोड़ी गर्दन मोड़ के मैंने लहजे में कुछ जहर मिलाकर, थोड़ी गर्दन मोड़ के मैंने लहजे में कुछ जहर मिलाकर, मुंह को कान की सीट में लाकर धाड़ के बोला, बुध है बाबा। मुंह को कान की सीट में लाकर धाड़ के बोला, बुध है बाबा। आंखों में वो मोती चमके, आंखों में वो मोती चमके, सूखे से दो होंठ भी लर्जे। आंखों में दो मोती चमके, सूखे से दो होंठ भी लर्जे। लहजे में कुछ शहद मिलाकर, लहजे में कुछ शहद मिलाकर बाबा बोले, बैठो बेटा। लहजे में कुछ शहद मिलाकर बाबा बोला, बैठो बेटा। छोड़ो दिन को, दिन है पूरे, तुम में मेरा हिस्सा सुन लो। बचपन का एक किस्सा सुन लो। यही जगह थी मैं था तुम थे। बचपन का एक किस्सा सुन लो। यही जगह थी मैं था तुम थे। तुमने पूछा रंग बिरंगी फूलों पर ये उड़ने वाली, इसका नाम बताओ बाबा। तुमने पूछा रंग बिरंगी फूलों पर ये उड़ने वाली, इसका नाम बताओ बाबा। गाल पे बोसा देकर मैंने प्यार से बोला, तितली बेटा। गाल पे बोसा देकर मैंने प्यार से बोला, तितली बेटा। तुमने पूछा क्या है बाबा, फिर मैं बोला, तितली बेटा। तितली तितली कहते सुनते एक महीना पूरा गुजरा। तितली तितली कहते सुनते एक महीना पूरा गुजरा। एक महीना
पूछ के बेटा तितली कहना तूने सीखा। 1 महीना पूछ के बेटा तितली कहना तूने सीखा। हर एक नाम जो सीखा तूने, कितनी बार वो पूछा तूने। हर एक नाम जो सीखा तूने, कितनी बार वो पूछा तूने। तेरे भी तो दांत नहीं थे, मेरे भी अब दांत नहीं है। तेरे भी तो दांत नहीं थे, मेरे भी अब दांत नहीं है। तेरे पास तो बाबा थे, तेरे पास तो बाबा थे ना। बातें करते करते तू तो थक के गोद में सो जाता था। तेरे पास तो बाबा थे ना, मेरे पास तो बेटा है ना। बूढ़े से इस बच्चे के भी पापा होते, सुन भी लेते। तेरे पास तो बाबा थे ना, मेरे पास तो बेटा है। आगे बजाएंगे इस तक में जिससे मैंने पढ़ी बड़ी खूबसूरती से यही है। बेटा पूछता है, बाबा पूछता है क्या दिन है मंगल का, उसका नहीं। बुध का कहता नहीं, आपको समझ नहीं आती कौन सा दिन है, बुध का है। तो फिर बाबे ने गल सुनाई कि तुम ही अंजित बड़ी जिद करता, तू मेरे नाल ज्यादा जिद करता। तो बार बार पूछता, तेन सारे नाम बड़ी दफा बोल बोल के सिखाए, जिसका मतलब बाप जो है ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। अगर कोई शख्स इसकी वैल्यू से, कीमत से, अहमियत से वाकिफ है। एक शख्स लिखता है माँ के कदमों तले क्या है, जन्नत है। उसने कहा माँ जो है ये एसी है, कैसी हवा देती है, ठंडी हवा। तो बाप कैसी हवा देता है, कहता है तो वो भी एसी है लेकिन कंप्रेसर गर्म रहता है बाप भी, लेकिन उसका कंप्रेसर थोड़ा सा गर्म रहता है। तो बड़ी खूबसूरत बात उसने की। बाप जो उसकी बड़ी अहमियत है और हमेशा बाप से ही बाइबल के मुताबिक ब्लेसिंग जारी होती है। बाप का मतलब है वालिद, अबू भी बाइबल में लिखा हुआ है। और बाप का मतलब है किसी चीज की इब्तिदा करने वाला बानी शख्स, किसी चीज का बानी शख्स, किसी फैमिली का, किसी कंपनी का, किसी जमात का सरबरा, उसको भी बाप कहते हैं। शुरू करने वाला शख्स, बनाने वाला शख्स बाप है। इसलिए पैदाइश की किताब में लिखा है यूबल जो था वो बांसुरी बजाने वाले, और एक और चीज लिखी है बांसुरी और साज बजाने वालों का क्या था, बाप था। जिस्मानी तौर पर उसने जन्म नहीं दिया साजों को, लेकिन बजाने वालों को क्या था, बाप। किसी वक्त या चीज की इब्तिदा करने वाले को बाप कहा गया है। अब्राहम को ईमानदारों का बाप कहा गया है। सारे ईमानदार उसके ब्लड रिलेशन से नहीं आए, लेकिन वो ईमान का बानी है, ईमान दारों का बाप कहलाता है, क्योंकि उसने ईमान से भरी हुई जिंदगी गुजारी। इसलिए जो बरकत है वो बाप से शुरू होती है, बाप से जारी होती है। और इस हवाले में भी हमने पढ़ा है, इजहाक जब बूढ़ा हो गया, ज़ईफ हो गया, उसने अपने बेटे को बुलाया और कहा कि तू अपना हथियार ले और अपना तीर कमान ले, जंगल में जा, मेरे लिए शिकार ला और मेरी हस्बे पसंद लजीज खाना मेरे लिए ला। जब मैं खाऊंगा तो बड़ा मेरा दिल खुश होगा, फिर मैं तुझे क्या दूंगा, दुआ दूंगा। दुआ का मतलब है ब्लेसिंग। दुआ का मतलब क्या है, बरकत। यहां इस हवाले के मुताबिक उसने कहा मुझे खुश कर तो मैं तुझे क्या दूंगा, दुआ दूंगा। दुआ जो है ये ब्लेसिंग है। और जो हम किसी शख्स को दुआ देते हैं, हम ब्लेस करते हैं उसको। और ब्लेसिंग का मतलब है इजाफा, ब्लेसिंग का मतलब है तरक्की, ब्लेसिंग का मतलब है सरफराजी, ब्लेसिंग का मतलब, बरकत का मतलब है खुशहाली।
اس کا مطلب جب کسی شخص کو ہم دعا دیتے ہیں تو اس کو بلیس کرتے ہیں، اس کو برکت دیتے ہیں، اس کو خوشحالی کے لیے کہتے ہیں، اس کو ترقی کے لیے کہہ رہے ہوتے ہیں، اس کی بڑھتی کے لیے کہہ رہے ہوتے ہیں، اس کی سرفرازی کے لیے ہم کہہ رہے ہوتے ہیں۔ ایماندار شخص کے الفاظ عام نہیں ہیں، یہ بڑے خاص، یہ بڑی ترقی کے الفاظ ہیں۔ اس لیے اس کے باپ نے کہا تو میرے لیے کھانا لا، مجھے خوشی ہوگی، میں جب خوش ہوں گا پھر تجھے دعا دوں گا، تجھے بلیس کروں گا، تجھے برکت دوں گا، تجھے سرفرازی کے لیے کہوں گا، تو سرفراز ہوگا، برکت پائے گا، ترقی کرے گا۔ اس لیے باپ کی دنیا میں یا پیرنٹس کی بچوں کے لیے بڑی اہمیت، باپ کی بلیسنگ بچوں میں منتقل ہوتی ہے، ٹرانسفر ہوتی ہے۔ باپ کے برکت سے بھرے ہوئے الفاظ بچوں کے لیے کثرت سے ترقی اور سرفرازی اور خوشحالی کا سبب بن جائیں گے۔ پھر باپ کی عزت کرنی چاہیے کہ نہیں؟ کرنی چاہیے کہ نہیں؟ کون کون کہتا کرنی چاہیے؟ باپ جو کچھ بولے گا وہ ہو جائے گا۔ اس لیے باپ کی بڑی اہمیت، اس کے الفاظ میں خوشحالی ہے اور برکت کا ملے گی جب اس کو خوش کرے، جب اس کا دل خوش ہوگا، جب وہ آپ سے خوشی حاصل کرے گا، آپ سے خوش ہوگا، تب وہ بولے گا، پھر وہ بلیس کرے گا، پھر اس کے الفاظ آپ کے لیے برکت کا باعث بنیں گے۔ نمبر 2، یہودیوں میں بائبل کے مطابق جو شخص پہلوٹا ہوتا تھا اس کو سارا اختیار دیا جاتا تھا، اس کو بااختیار بنایا جاتا تھا۔ برکت سے مراد اختیار کی منتقلی ہے، اپنے اختیار کو، اپنی پاور کو، اپنی قوت کو، اپنے فیصلہ جات کو کسی دوسرے شخص میں منتقل کر دینے کا نام بلیسنگ ہے۔ اس لیے جو شخص بااختیار ہوتا ہے جب کسی کو ٹرانسفر کرتا ہے تو اس کا اختیار اس کے پاس چلا جاتا ہے۔ گھر کا جو سربراہ ہوتا ہے اس کا اختیار ہوتا ہے، اس کے پاس اتھارٹی ہوتی ہے، اس کے پاس ڈیسیژن میکنگ کی قوت ہوتی ہے، اختیار ہوتا ہے، اور جو کچھ وہ فیصلہ کرتا ہے وہ ایسا ہو جاتا ہے۔ اور یہودیوں میں جو بڑا بیٹا ہوتا تھا اس کو سارے اختیارات، ساری قوت اور پاور اور ڈیسیژن میکنگ پاور اس شخص کو منتقل کی جاتی تھی، اس کو بااختیار بنایا جاتا تھا۔ اس لیے باپ جو ہوتا ہے با اختیار ہوتا ہے، اس کے پاس اختیار کی بلیسنگ ہوتی ہے اور وہ بچوں میں منتقل کرتا ہے اور کرنا چاہتا ہے اور کر دیتا ہے۔ اس لیے اس نے بڑے بیٹے کو بلایا، کیا میں اپنا اختیار، اپنے فیصلے جات کا جو اختیار ہے میرے کو، میں تجھے منتقل کرنے لگا ہوں۔ کیسے؟ واقعی ایسی بات ہے، ربکا نے جب سنا کہ اس کے باپ نے اپنے بیٹے کو ایسے ایسے کہا تو اس نے یعقوب کو تیار کیا کہ تیرا باپ ایسے ایسے میں نے اس کو کہتے سنا ہے، وہ ساری برکت عیساؤ کو دے دے گا، تیرے بڑے بھائی کو دے دے گا، تیرے لیے کچھ نہیں بچے گی، تو اپنے آپ کو تیار کر، اس کی بلیسنگ تجھے منتقل ہوگی۔ اس کا مطلب ماں کو پتا تھا جو کچھ باپ نے کہہ دینا ہے وہ منتقل ہو جائے گا، وہ اس کو ملے گی، اس لیے اس نے تیار کی۔ کون سی برکت اس نے دی ہے؟ دیکھیں گے 27ویں آیت لکھا ہے، تب اس نے اس کے لباس کی خوشبو پائی اور اسے دعا دے کر کہا، دیکھو میرے بیٹے کی مہک اس کھیت کی مانند، مہک کی مانند ہے جسے خداوند نے برکت دی۔ ایسا کھیت جس میں بلیسنگ ہے، جس میں اضافہ ہے، جس میں ترقی ہے، جس میں سرفرازی ہے۔ خدا آسمان کی اوس اور زمین کی فربئی اور بہت سا اناج اور میں تجھے بخشے، کسی چیز کی کمی نہ ہو۔ یہ صرف الفاظ ہیں اور یہ بلیسنگ ہم دیکھتے ہیں آنے والی نسلوں میں منتقل۔ الفاظ کہنے سے
یہ ساری بلیسنگ منتقل ہو، تیری قومیں تیری خدمت کریں گی۔ آج امریکہ کی خدمت کون کر رہا ہے؟ ساری دنیا اس کی خدمت کر رہی ہے۔ جس کو چاہتا ہے اس کو نیچا کر دیتا ہے، اس پہ پابندی لگا دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے اس پر ٹیکس لگا دیتا ہے۔ ساری قومیں یہودی قوم کی خدمت کر رہی ہیں، کیونکہ یہ بلیسنگ کس کی طرف سے ہے؟ باپ کی طرف سے۔ جسمانی باپ نے اس کو بلیس کیا ہے، قومیں تیری خدمت کریں گے۔ اور پھر لکھا قبیلے تیرے سامنے جھکیں گے، کوئی تیرا سامنا نہیں کر سکتا۔ آج تک اسرائیل قوم کا جو غیر قوم ہے، کوئی اس کا سامنا نہیں کر سکتا۔ اس کے سامنے گھٹنے ٹیکتے ہیں، ان کے سامنے جھکتے ہیں۔ یہ بلیسنگ یعقوب کے باپ کی طرف سے اس کو منتقل ہوئی ہے۔ تو اپنے بھائیوں کا سردار، اسی بڑا بڑا بننا چاہنے ہیں، اختیار جتانا چاہنے ہیں، گھر وچ با اختیار بننا چاہتے ہیں اور اپنی پرسنالٹی دکھانا چاہتے ہیں، لیکن جو بلیسنگ باپ کی طرف سے ملے گی وہی با اختیار ہوگا۔ جو بلیسنگ باپ کی طرف سے مل چکی ہے وہی با اختیار شخص ہوگا، اسی کی بلیسنگ، اس کے سارے تابع ہوں گے، اس کے مطابق چلیں گے، اس کی بات مانیں گے۔ باقی بندہ زور لگا رہا ہے، کوئی اس کی بات نہیں مانے گا۔ پھر کہتا ہے تیری ماں کے بیٹے تیرے آگے جھکے کہ جو تجھ پر لعنت کرے وہ خود کیا ہو جائے؟ لعنتی ہوگا، اور جو تجھے دعا دے وہ برکت پائے گا۔ یہ تھی بلیسنگ، اور یہ مقدس یعقوب کو بلیسنگ جاری ہوئی نبوتی طور پر جو دی گئی، اور واقعی یہ بات پکی ہے، یہ بلیسنگ اس کے لیے جاری ہو گئی باپ کی طرف سے۔ اگر ہم 37ویں آیت 36ویں آیت پڑھیں تو لکھا تھا، اس نے کہا کیا اس کا نام یعقوب ٹھیک نہیں رکھا گیا کیونکہ اس نے دوبارہ مجھے اڑنگا مارا، اس نے میرے پہلوٹے ہونے کا حق تو لے ہی لیا تھا، اور دیکھ اب وہ میری برکت بھی۔ باپ نے کیا تھا؟ صرف یہی کہا قومیں تیرے متحد ہوں، آسمان کی اور